मुल्क कोरोना की भट्टी में जल रहा है और मोदी बंगाल इंतखाबी मुहिम में मसरूफ हैं। प्रमोद तिवारी का इल्जाम। कांग्रेस पार्टी के सीनियर रहनुमा और राज्यसभा के साबिक रुकन प्रमोद तिवारी ने कहा है कि मुल्क कोरोना की भट्टी में सुलग रहा है, लेकिन वजीर आजम बंगाल में इंतखाबी मुहिम में मसरूफ हैं। वजीर आजम बंगाल इंतखाबी मुहिम में दीदी ओ दीदी गाना गा रहे हैं, जबकि मुल्क में कोरोना वायरस इंतहाई खौफनाक शक्ल इख्तियार करता जा रहा है, जो पूरे मुल्क में बीमारी और मौत का तांडव कर रहा है। गुज़िश्ता 24 घंटों में मुल्क में कोरोना मुतासरीन की यौमिया तादाद 1,85,248 तक पहुंच गई है, जबकि उत्तर प्रदेश में गुज़िश्ता 24 घंटों में कोरोना से मुतासरा अफराद की तादाद 15,000 से ज़्यादा हो गई है। एक तरफ मुल्क के लोग कोरोना वायरस का शिकार हो रहे हैं, तो ये कौल हर्फ ब हर्फ सही साबित हो रहा है कि जब रोम जल रहा था तो नेरो बांसुरी बजा रहा था। इसी तरह आज जब मुल्क कोरोना वबा की भट्टी में जल रहा है, मिस्टर मोदी न सिर्फ इंतखाबी मुहिम में तकरीर कर रहे हैं, बल्कि तंजिया अंदाज में हंसते दीदी ओ दीदी के गीत गा रहे हैं। शायद ही किसी ने सोचा होगा कि एक दिन मुल्क का ऐसा बादशाह होगा जब मुल्क के लोग जिंदगी और मौत की कश्मकश में होंगे तो वो बेफिक्र होकर इंतखाबी प्रचार का काम कर रहा होगा। मुसलमान अमेरिका की खुशहाली में इजाफे का बाइस रहे हैं। बाइडेन का रमज़ान के मौके पर पैगाम। माह रमज़ान के आगाज़ पर दुनिया भर के मुसलमानों को मुबारकबाद देते हुए खातून अव्वल डॉक्टर जिल बाइडेन और अमरीकी सदर जो बाइडेन ने मुसलमानों के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार करते हुए कहा कि मुसलमान इस महीने का आगाज़ एक नई उम्मीद के साथ करेंगे। उन्होंने कहा कि माह रमज़ान के दौरान मुसलमान अपने एतक़ाद के मुताबिक दूसरों की खिदमत के लिए अपने आप को वक्फ करने का इरादा करेंगे और वो खुदा की नियामतों का शुक्र भी अदा करेंगे। अमेरिका के सदर जो बाइडेन ने माह रमज़ान के आगाज़ पर मुसलमानों को मुबारकबाद देते हुए अमेरिकी मुसलमानों की कोरोना वायरस के ख़िलाफ़ कोशिशों को सराहा। उन्होंने कहा कि कोरोना की आलमी वबा के दौरान माह सयाम ये भी याद दिलाता है कि आलमी वबा के दौरान ये साल कितना मुश्किल रहा है। उनके बकौल वबा के दौरान दोस्त और रिश्तेदार इज्तिमाआत की सूरत में इकट्ठे होकर इस महीने को नहीं मना सकेंगे और सहरी और इफ्तार दोनों वक्त लोग अपने प्यारों की मौजूदगी के बगैर ही इस माह की रिवायत को पूरा करेंगे। उन्होंने कहा कि आलमी वबा के दौरान अमरीकी मुसलमानों ने वैक्सीन की दरियाफ्त में बुनियादी किरदार अदा किया है और इस बरादरी से ताल्लुक़ रखने वाले सेहत आमा के वर्कर्स इस मुहलक वबा के ख़िलाफ़ जंग में हर अव्वल दस्ते में शामिल रहे हैं। मुख्तलिफ़ शोबों में अमरीकी मुसलमानों की नुमायाँ खिदमात का जिक्र करते हुए सदर बाइडेन ने कहा कि अमरीकी मुसलमान रोज़गार के मौक़े पैदा करते हैं और फर्स्ट रेस्पॉन्डर्स के रोल में अपनी जानों को मुश्किल में डालकर काम करते हैं। वो स्कूलों में असातिज़ा की खिदमत अंजाम देते हैं, मुल्क भर में पब्लिक सर्वेंट्स के तौर पर अपने आप को वक्फ करते हैं और अमेरिका में नस्ली मसावत और समाजी इंसाफ की जद्दोजहद में रहनुमा किरदार अदा करते हैं। मुसलमान अमेरिका के क़याम से ही मुल्क बनाने में फ़ाल किरदार अदा करते रहे हैं और मुतनव्वो और फ़ाल होने से वो अमेरिका की खुशहाली में इजाफे का बाइस बने हैं। सदर बाइडेन ने मज़ीद कहा कि नुमायाँ किरदार के बावजूद अमेरिकी मुसलमानों को तआस्सुब, धमकी आमेज़ रवैये और नफ़रत पर मबनी जराइम का सामना रहा है। उनकी हुकूमत तमाम लोगों के हुकूक़ और उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए अनथक कोशिशें करेगी। अमरीकी फ़ौजियों की 11 सितंबर तक अफ़गानिस्तान से वापसी। तालिबान की मुज़ाकराती इजलास में शिरकत गैर मुल्की अफ़वाज के इनख़ला से मशरूत। गुज़िश्ता साल ट्रंप इंतज़ामिया और तालिबान के दरमियान अफ़गान अमन मुआहदे के मुताबिक इनक़ला के लिए तय की गई मई की तारीख़ में अब ताख़ीर हो जाएगी।
انقلاب سن 2001 میں امریکہ میں ورلڈ ٹریڈ سینٹر اور پینٹاگون پر ہونے والے دہشت گرد حملوں کے 20 برس مکمل ہونے پر ہوگا۔ اس سے پہلے امریکی صدر بائیڈن کہہ چکے ہیں کہ 21 مئی کی ڈیڈ لائن کو پورا کرنا مشکل ہوگا۔ صدر بائیڈن کی جانب سے امریکی فوجیوں کے انخلاء کا اعلان متوقع ہے۔ طالبان نے امریکی فوجیوں کے انخلاء پر رد عمل دیتے ہوئے کہا ہے کہ وہ رواں ماہ کے آخر میں افغانستان کے مستقبل سے متعلق ترکی میں ہونے والے اجلاس میں اس وقت تک شرکت نہیں کریں گے جب تک تمام غیر ملکی افواج افغانستان چھوڑ نہیں جاتی۔ قطر میں طالبان دفتر کے ترجمان محمد نعیم نے کہا کہ جب تک تمام غیر ملکی افواج مکمل طور پر ہماری سرزمین سے نکل نہیں جاتے تب تک افغانستان سے متعلق کسی اجلاس میں شرکت نہیں کریں گے۔ خیال رہے کہ فروری 2020 میں طے پانے والے معاہدے میں یہ کہا گیا تھا کہ اگر طالبان اپنے وعدے پورے کرتے ہیں تو امریکہ اور اس کے تمام اتحادی فوجی 14 مہینوں میں انخلاء کر جائیں گے۔ ان وعدوں میں یہ بھی شامل ہے کہ طالبان اپنے زیر قبضہ علاقے القاعدہ یا کسی بھی اور شدت پسند گروہ کو استعمال کرنے کی اجازت نہیں دیں گے اور قومی امن مذاکرات کو جاری رکھیں گے۔ اگرچہ طالبان نے تاریخی معاہدے کے تحت بین الاقوامی فوجیوں پر حملے بند کر دیے تھے، لیکن پھر بھی انہوں نے افغان حکومت کے خلاف جنگ جاری رکھی ہوئی ہے۔ گزشتہ ماہ طالبان نے دھمکی دی تھی کہ اگر 21 مئی تک تمام غیر ملکی افواج نے ملک سے انخلاء نہ کیا تو ان کے خلاف حملے دوبارہ شروع کر دیے جائیں گے۔ مکتوب ریاض من جانب KN واصف۔ سعودی وزارت اسلامی امور نے رمضان کے دوران تراویح اور تہجد سے متعلق نئی ہدایات جاری کی ہیں۔ وزارت کی جانب سے جاری کردہ بیان کے مطابق سعودی عرب کی تمام مساجد میں تراویح ہوگی، مگر نماز عشاء اور تراویح کا کل دورانیہ صرف 30 منٹ کا ہوگا۔ اس طرح یہ واضح ہو گیا ہے کہ ماہ رمضان کے دوران مساجد کھلی رہیں گی۔ اب تک یہ سمجھا جا رہا تھا کہ شاید اس سال بھی مساجد میں نمازیں ادا کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ حفاظتی تدابیر کا جائزہ لینے والی کمیٹی نے سفارش کی ہے کہ مملکت کی تمام مساجد میں نماز عشاء سمیت تراویح کا دورانیہ 30 منٹ سے زیادہ کا نہ ہو۔ بتایا گیا ہے کہ حفظان صحت کمیٹی کی سفارش کا مقصد یہ ہے کہ مصلیان مسجد وبا لگنے والے ماحول سے محفوظ رہیں۔ احتیاط کے طور پر دورانیہ کم رکھنے کے علاوہ SOPs کی پابندیوں پر سختی سے عمل درآمد کو یقینی بنائے رکھنے کی ہدایت بھی کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ تمام نمازیوں کو اپنی جا نماز ساتھ لانے کو بھی ضروری قرار دیا گیا ہے۔ عوام کے مفاد میں جاری سعودی وزارت اسلامی امور کی ان ہدایات کو پیش نظر رکھ کر دنیا کے دیگر ممالک کے مسلمانوں کو بھی مساجد میں نمازیں اور تراویح کے لیے جمع ہونے والے مصلیوں کے لیے بھی ایسی ہی حکمت عملی اپنانے کی کوشش کرنی چاہیے تاکہ ماہ رمضان میں عبادتیں بھی ہوں اور احتیاطی تدابیر کی پابندیوں کو بھی ملحوظ رکھا جائے۔ لیجیے اب پیش ہے ہمارا پروگرام وقفہ ادب۔ وقفہ ادب میں جناب ہدایت حسین کو سماعت فرمائیے گا۔ دور رہ کر کے وفا کیا کرنا، دور رہ کر کے وفا کیا کرنا، دور رہ کر کے وفا کیا کرنا، بے مروت سے بے مروت سے گلا کیا کرنا، بے مروت سے گلا کیا کرنا،
دور رہ کر کے وفا کیا کرنا. وہ تو رگ رگ میں سمائے ہیں میری، وہ تو رگ رگ میں سمائے ہیں میری. ان کو اب دل سے جدا کیا کرنا، ان کو اب دل سے جدا کیا کرنا. درد لکھے تھے مقدر میں جب، درد لکھے تھے مقدر میں جب، دنیا سے پھر یہ گلہ کیا کرنا، دنیا سے پھر یہ گلہ کیا کرنا. تلخیاں ایسی بڑی ہیں ہر سو، تلخیاں ایسی بڑی ہیں ہر سو. زندگی جی کے، زندگی جی کے بھلا کیا کرنا، زندگی جی کے بھلا کیا کرنا. ظلم جب کہ ہے مسلسل جاری، ظلم جب کہ ہے مسلسل جاری. کیسے امید، کیسے امید بقا کیا کرنا، کیسے امید بقا کیا کرنا. ظلم جب کہ ہے مسلسل جاری، کیسے امید بقا کیا کرنا. دوستوں میں نہ وفا ہو باقی، دوستوں میں نہ وفا ہو باقی. اپنے دشمن کی، اپنے دشمن کی سزا کیا کرنا، اپنے دشمن کی سزا کیا کرنا، اپنے دشمن کی سزا کیا کرنا. جو ہدایت نے چھپا رکھے ہیں، غم سر عام ادا کیا کرنا، غم سر عام ادا کیا کرنا.